ختم كتاب الله نسعى للإتقان أمن خلق القلب فسوى سلوى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. आज मैं आप लोगों को 3 जबरदस्त वायरल वीडियोस बताने वाला हूं। बड़े इबरतनाक है और बड़े बहुत कुछ सीखने को उससे मिलता है। और मैं आपको अक्सर वही वीडियोस बताता, बल्कि हमेशा वही वीडियोस आपको बताता हूं या वही कंटेंट आपके लिए लेकर आता हूं, तैयार करता हूं, जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिले, आपका वक्त जाया ना हो। आप जो 5-10 मिनट हमको देते हैं या हमारे चैनल को देते हैं, तो वो आपका वक्त जाया ना हो, उससे कुछ ना कुछ सीखने को मिले। पहला वीडियो जो आपने पहले देखा और अभी भी आप साइड में देख रहे होंगे, ये एक माँ का वीडियो है। बताया जा रहा है कि ये फलस्तीन की है, पता नहीं कहाँ की, लेकिन दावा है बहरहाल कि ये फलस्तीन की है। इस खातून की उम्र 72 साल है, 72 इयर्स। और इस 72 साल की पीराना साली में, इस उम्र में उस खातून ने कुरान पाक को हिफ्ज कर लिया, बाय हार्ट याद कर लिया। और सबसे बड़ी बात, एक ही बैठक में पूरा कुरान पाक सुना दिया। ये वाकई में कुरान पाक का मोजिजा है, वरना 2-4 सफ़े याद करने में आदमी के पसीने छूट जाते हैं, और ये पूरा कुरान पाक सीने में उतर जाना, ये वाकई में कुरान पाक का अल्लाह तबारक व तआला का मोजिजा है। और जब ये खातून आखिरी सूरह नास पढ़कर कुरान पाक को मुकम्मल कर रही थी, उस वक्त तो पूरा माहौल जज्बाती हो गया, और सबसे ज्यादा जज्बाती उस माँ का बेटा हो गया। आप देख सकते हैं ये माहौल वाकई में रुला देने वाला था, सबक देने वाला था। सबक देने वाला किस लिए? इसलिए कि इस वीडियो से ये बात समझ में आई कि सीखने की कोई उम्र नहीं होती। देखिए ना, इस उम्र के अंदर अक्सर जो बुजुर्ग मर्द औरतें होती है, या खवातीन होती है, या बूढ़ी औरतें होती है, बूढ़े मर्द होते हैं, वो घर में बैठकर जो है ना, वो बहुओं के पीछे कुट-कुट करते रहते हैं। और यहाँ पर वो घर में अक्सर, सब नहीं, वरना बहुत सारे लोग नाराज हो जाएंगे, सब नहीं, लेकिन अक्सर जो है, जो सास और ससुर होते हैं, वो क्या करते हैं, घर में अपनी बहू का दिमाग खराब करते हैं या बेटों का दिमाग खराब करते हैं। लेकिन माँ बाप भी जो बेचारे बुजुर्ग माँ बाप होते हैं, दिमाग खाली होता है, वक्त खाली होता है, रिटायर्ड होते हैं, और खाली दिमाग जो है शैतान का घर होता है, तो फिर वो खुराफात में लगा देता है, जिससे वो खुद भी परेशान हो जाते हैं और घर के दूसरे लोग भी परेशान हो जाते हैं। तो इस खातून ने इस उम्र के अंदर बजाय खुराफात करने की या खाली रहने के, कुरान पाक को सीने से लगाया, कुरान पाक को याद करना शुरू किया, और पूरा कुरान पाक हिफ्ज कर लिया। इंसान की चाहत, इंसान के अज़्म और इरादे पर सब कुछ निर्भर करता है। जिनके मजबूत इरादे बने जान उनकी, मंजिलें आप ही हो जाती है पहचान उनकी। इसलिए भाइयों बहनों, पढ़ो, इक़रा, इल्म हासिल करो, बहाने मत बनाओ। इल्म ही, एजुकेशन ही तरक्की का वाहिद रास्ता है। कुरान पाक के 78,000 अल्फाज में सबसे पहला लफ्ज जो अल्लाह तबारक व तआला ने सैयदी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर, सीने मुबारक में जो नाजिल फरमाया, वो था इक़रा, पढ़िए। इसके अलावा कुरान पाक की 6000 आयतों में से सबसे पहली जो 5 आयतें नाजिल फरमाई है, उनसे कलम और इल्म की अहमियत जाहिर होती है। लेकिन आज हमने कुरान पाक के साथ क्या मामला किया? कुरान पाक ताक में रख दिया जाता है। बल्कि कुरान पाक की वो फरियाद भी बड़ी मशहूर वो फरियाद है, नज़्म है कि ताकों में सजाया जाता हूँ, आंखों से लगाया जाता हूँ, तावीज़ बनाया जाता हूँ, धो धो के पिलाया जाता हूँ। जिस तरह तोता मैना को बोल सिखाए जाते हैं, इसी तरह से पढ़ाया जाता हूँ, इसी तरह से सिखाया जाता हूँ। दूसरा, ये वीडियो देखकर तो वाकई में इतनी इबरत हुई और दिल में अपने आप को मैं कोसने लगा कि हम कितने नाशुक्रे बंदे हैं अल्लाह के। कितने मुल्क ऐसे हैं, गरीब मुल्क ऐसे हैं कि जिनके पास
صحیح سے پڑھنے کے لیے قرآن پاک تک نہیں ہے، تختیوں پر لکھا ہوا ہے۔ یہ 1400 سال پہلے یہ منظر ہوتا ہوگا جو ہم نے سنا کہ تختیوں پر قرآن پاک لکھا جاتا تھا، یا پھر ہڈیوں پر قرآن پاک لکھا جاتا تھا، درختوں کی چھالوں پر لکھا جاتا تھا۔ لیکن آج بھی ایسے غریب ملک ہے جہاں پر قرآن پاک صحیح سے میسر بھی نہیں ہے، تختیوں پر لکھا ہوا ہے، قرآن پاک پڑھتے ہیں، اسی سے حفظ کرتے ہیں، لیکن ان کی لگن، ان کی تڑپ کے ساتھ پڑھتے، اتنی تڑپ کے ساتھ، اتنی لگن کے ساتھ ہے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے سینوں کو قرآن کی محبت سے بھر دیا۔ ان کے بچوں سے قرآن پاک کی ادائیگی ایسی کہ ہمارے قاری صاحبان ان کے سامنے دو زانوں بیٹھ جائیں۔ آج ہمارے پاس قرآن پاک کتنی بہترین شکل میں موجود ہے، کہیں مخمل میں لپٹا ہوا، کہیں غلاف میں لپٹا ہوا، بہترین دیدہ زیب پرنٹنگ کے ساتھ، لیکن ہم ٹھہرے ناقدرے۔ ہم نے قرآن کو سمجھا ہی نہیں، ہم نے قرآن کو پڑھا ہی نہیں، صرف قرآن پاک کے لیے لڑا اور ادب کیا، اور اتنا ادب کیا، حد سے زیادہ ادب کیا، اور ادب میں قرآن پاک کو مخمل میں لپیٹ کر اتنا اوپر رکھ دیا کہ جب اس کی ضرورت پڑتی ہے تو پاک کو زیادہ تر ہم نے تعویذ کے لیے استعمال کیا، اور آج بھی کر رہے ہیں۔ جب کوئی مرنے لگتا ہے، سکرات کے عالم میں جانکری کی حالت ہو جاتی ہے، تو ہم قرآن پاک نکال کر سورہ یاسین پڑھنے کے لیے اس کے سرانے بیٹھ جاتے ہیں، تاکہ اس کی روح، اس کی جان آسانی سے نکل سکے۔ ہم نے قرآن پاک سے صرف مرنا سیکھا، کاش ہم قرآن پاک سے جینا سیکھ جاتے۔ دنیا کی خرافات میں مغرور ہوئے ہم لوگ، تلاوت سے بہت دور ہوئے، گھر گھر نظر آتے ہیں طاقوں میں قرآن، ہم کیسے مسلمان۔ یاد رکھو، جب قرآن پاک کی محبت سینوں میں آ جاتی ہے تو کوئی محبت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اس بچے کو دیکھیے، یہ سیریا کا بتایا جا رہا ہے، اس کا سب کچھ لٹ پٹ گیا، لیکن اپنے لٹے پٹے گھر کے ملبے کے پاس بیٹھا ہوا ہے، اور اس ساری تباہی سے بے پرواہ ہو کر قرآن پاک کی محبت میں کتنے سکون سے قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہے۔ سنیے۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ گویا یہ بچہ یوں کہہ رہا ہے کہ کچھ مقام ایسے بھی آتے ہیں سلوک عشق میں، جاگتا ہوں دل سے اور آنکھوں سے سو جاتا ہوں، لٹ گئی کامل جہاں ساری متاع زندگی، کیا تماشا ہے کہ وہی سے زندگی پاتا ہوں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے ہم کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ تب تک میرے لیے، پوری امت، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن، شانتی، ترقی، انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔